जनाब, आपने सत्तू पिया हुआ था, आपने कोई चर्स पी हुई थी, आपने क्या पिया हुआ था? कोई आपने लस्सी पी थी? आप होश-ओ-वास में नहीं थे जिस वक्त आप ऑर्डर साइन कर रहे थे? आपको क्या मालूम नहीं था कैलेंडर में कि अशूरा आ रहा है? उनके डर से, जिसको हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, इस्टेब्लिशमेंट की मैं डेफिनेशन करता हूँ। इस्टेब्लिशमेंट में हम लोग सारे लोग बड़े दबे हुए अल्फाज में कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट। भाई नाम लो। मुझे मालूम है कि आपके चैनल जो लाइव चला रहे होंगे, जब मैं ये बात करूंगा तो वो टी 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 उसको बंद करेंगे या उसको वो बीप करेंगे, सेंसर होगी बात। सबसे पहली चीज कि ये जलसा जो आज शाम 6 बजे तरनौल फाटक के करीब, तरनौल के मुकाम पे, उस जगह पे जहां पे इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन ने हमें कोऑर्डिनेट्स दिए थे मुनक्कद करने के लिए, वहाँ पे सारी तैयारियाँ रात तक हो रही थी। वहाँ से जिस वक्त मैं निकला तो पता लगा कि पुलिस आई है, DIG और बाकी लोग आए और उन्होंने वहाँ पे जगह सील कर दी। और DC इस्लामाबाद ने, जिसने ऑर्डर दिए थे परसों, जिसने अपने इजाज़तनामा या NOC दिया था, उसको चीफ कमिश्नर ने रिसेंट किया या कैंसिल किया। सबसे पहली बात, आप मीडिया साथियों के हवाले से उन साहिबान से मैं पूछना चाहता हूँ, उस डिप्टी कमिश्नर से, कि जनाब आपने सत्तू पिया हुआ था, आपने कोई चर्स पी हुई थी, आपने क्या पिया हुआ था? आप होश-ओ-वास में नहीं थे जिस वक्त आप ऑर्डर साइन कर रहे थे? या फिर मैं चीफ कमिश्नर से पूछना चाहता हूँ कि जनाब आपने कोई सत्तू पिया हुआ था, कोई आपने लस्सी पी थी, कोई आपने चर्स पी थी कि आपको अचानक अपने डिप्टी कमिश्नर का NOC जो है वो आपने कैंसिल करना पड़ा? आपको क्या मालूम नहीं था कैलेंडर में कि अशूरा आ रहा है? और खुद ही आपने वो जगह एलोकेट की थी और फिर उस पर आप मीम में निकाल रहे थे। मैं यहाँ पे अपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की पार्टीज के वर्कर्स और साथियों का दिल की अथाह गहराइयों से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि उनके डर से जिसको हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, इस्टेब्लिशमेंट की मैं डेफिनेशन करता हूँ और मैं आपको स्टेट की भी डेफिनेशन करता हूँ, स्टेट होती क्या चीज़ है और इस्टेब्लिशमेंट क्या होती है। इस्टेब्लिशमेंट में हम लोग सारे लोग बड़े दबे हुए अल्फाज में कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट। भाई नाम लो, इस्टेब्लिशमेंट में कौन आता है? मुझे मालूम है कि आपके चैनल जो लाइव चला रहे होंगे, जब मैं ये बात करूंगा तो वो टी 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 उसको बंद करेंगे या उसको वो बीप करेंगे, सेंसर होगी बात। मैं डिफाइन करता हूँ, 5 इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, नाम लेता हूँ। इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, ISI, MI मिलिट्री इंटेलिजेंस, स्पेशल ब्रांच, फील्ड इंटेलिजेंस यूनिट, इंटेलिजेंस ब्यूरो, 5 है। मैंने अपनी बजट स्पीच में कहा था कि हम लोग पूछेंगे आपसे कि वीगो डालों का बजट कितना है और हमारे स्कूलों का बजट कितना है। वीगो डाले किस लिए इस्तेमाल होते हैं? वीगो डाले इस्तेमाल होते हैं रिजवान अहमद को उठाने के लिए, वीगो डाले इस्तेमाल होते हैं इमरान रियाज खान को उठाने के लिए, वीगो डाले इस्तेमाल होते हैं अजहर मशवानी के 2 प्रोफेसर भाई जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, उनको उठाने के लिए। वीगो डाले इस्तेमाल होते हैं डॉक्टर शहबाज गिल के भाई को उठाने के लिए। नहीं मानते ये निज़ाम हम सब के सब जो यहाँ पे हैं, हम एक हैं। हमारा मकसद क्या है? आइन और कानून की बालादस्ती, ये हमारा मिशन है और ये हम लोग अचीव करेंगे, लॉफुल तरीके से करेंगे। इससे आगे चलते हैं, इससे आगे ये हम लोग चलते हैं कि ये मैं सब इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से मैंने आपको डिफाइन कर दिया। स्टेट की डेफिनेशन आइन के आर्टिकल 7 के तहत मैं फिर रिपीट करता हूँ। आपका रियासत क्या होती है? रियासत होती है मजलिस शूरा, नेशनल असेंबली और आपकी सेनेट, उसके साथ आपकी फेडरल गवर्नमेंट, आपकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल असेंबली, और वो इदारे जो टैक्स आयद करते हैं। ये स्टेट बैठी है, ये MNAs हमारे जो बैठे हैं, ये स्टेट है। आपकी इंटेलिजेंस एजेंसी हो गई, आपकी FC हो गई, आपकी अफवाज पाकिस्तान हो गई, जिसमें पाक आर्मी, पाक नेवी, पाक एयरफोर्स, रेंजर्स वगैरह वगैरह, जो भी आप ले लें, वो स्टेट के औजार हैं, वो हमें रिपोर्ट करते हैं। ये हमने निज़ाम को दुरुस्त करना है, इसके लिए हम लोग उठे हैं। ना कि जिस तरह के फॉर्म 47 का प्राइम मिनिस्टर है शहबाज शरीफ, उसने तो अपना सारा कुछ उसने दे दिया है, पट्टे पे दे दिया, लीज पे दे दिया। गवर्नेंस नाम की कोई चीज नहीं है। ये जलसा जो होना था, ये किस लिए होना था? ये वजीर आजम इमरान खान साहब के लिए,
ان کی رہائی کے لیے، اپنے ہم لوگ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے، مہنگائی کے لیے، بجلی کے ریٹ دیکھ لیں، 7,000 میگا واٹ کی شارٹیج ہے، ابیلٹی ہے جنریٹ کرنے کی، نہیں کر رہے ہیں، پھر بھی سرکولر ڈیٹ بڑھ رہا ہے۔ بجلی 2 سالوں سے میں کہہ رہا تھا، تحریک انصاف کے وقت میں 17 روپے یونٹ، آج 85 روپے یونٹ سے بڑھ گئی ہے، 100 روپے یونٹ تک جائے گی۔ آپ کا شاہ خردنوش، آپ کا گندم کا سکینڈل، آپ کے انٹیریئر منسٹر جو ہے انوالوڈ ہے، اس میں 450 ارب روپے کی پکی لگائی ہے۔ کچک کا ڈاکو جو ہے اس کو پکڑ کے پولیس انکاؤنٹر میں گولی مارتے ہیں، پکا کا ڈاکو اس کو 2 جھنڈے لا کے اس کو آپ کرسیوں پہ بٹھاتے ہیں، ریجیکٹ کرتے ہیں اس نظام کو۔ اسی لیے ہمارا ورکر، ہمارا ساتھی جو ہے وہ غصے میں ہے، اور اس چیز کی ہم لوگ قدر کرتے ہیں۔ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ ایک لیگل پروسیس کے ذریعے جائیں، اور اسی لیے جس طرح بیرسٹر گور صاحب نے بھی بات کی، ہم لوگ یہ جلسہ انشاءاللہ تعالی عاشورہ کے فوراً بعد لیگل پروسیس کے ذریعے ہم لوگ کریں گے۔ وجہ کیونکہ ہمیں کورٹ نے، عدالت نے اجازت دی تھی، جس پہ اس انتظامیہ نے کنٹمپٹ آف کورٹ یعنی کہ آپ کی عدالت کی توہین عدالت انہوں نے کمٹ کی ہے۔ ہم لوگ عدالت میں گئے ہیں، ہماری انشاءاللہ ڈائری نمبر مل گیا ہے، ہمیں اس پہ نمبر جو ہوتا ہے وہ مل گیا ہے، اور ہم لوگ انشاءاللہ سوموار کے دن بھی عدالت کے سامنے ہوں گے، اور ہم لوگ یہ جلسہ عنقریب انشاءاللہ، صرف یہ جلسہ بھی نہیں، ہم لوگوں نے اور بھی جلسے کرنے ہیں، اور لاہور میں بھی، فیصل آباد میں بھی، کراچی میں پورا سلسلہ ہم نے کرنا ہے، اور ہمیں ایک آئین اور قانون کے اندر ہماری یہ جستجو جاتی رہے گی۔ ہمیں مجبور نہ کریں کہ ہم لوگ ایک میس ایجیٹیشن، وہ بھی آئے گا ٹائم۔ وہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو میں نے خود، ہمارے ساتھی موجود تھے، 2-3 بار میں نے پوچھا، انہوں نے کہا وہ ڈیسیجن میرا، یعنی کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ہے، جس وقت وہ اناؤنس کریں میس ایجیٹیشن کی کال دیں، وہ ہم میں سے کسی کے پاس وہ ثوابدید نہیں ہے۔ میں یہ چیزیں یہ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا، اور آخر میں یہ بات کروں گا کہ ہم لوگ سلوٹ پیش کرتے ہیں اپنے ورکرز کو۔ جس طرح کا رسپانس کل مانسیرا میں تھا، جس طرح کا رسپانس، ابھی میری بات جنوبی پنجاب میں ہو رہی تھی اون عباس بپی صاحب سے، وہ لوگ آ رہے تھے، ان کو ہم نے کال بھی نہیں کی، لوگ چوک در چوک آ رہے تھے۔ اے جے کے وزیر اعظم صاحب یہاں پہ، نیازی صاحب موجود ہے، خالد خورشید صاحب گلگت بلتستان سے ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمارے سینٹرل پنجاب، ہمارے ویسٹ پنجاب کے ساتھی موجود ہے، سب کے سب موبلائز ہم لوگ یہ جلسے کریں گے۔ اور میں یہ بھی کہتا چلوں کہ اس وقت جو اڈیالہ جیل میں آخری بات کر کے بات ختم کروں گا، کیسر صاحب بات کریں گے، پرسوں میرے ساتھی موجود تھے، وہاں پہ 5 گھنٹے ہمیں انتظار کرنا پڑا، اور میں پریولیج موشن لاؤں گا، اور وہاں پہ جو تعینات ہیں، جس کا وزیر اعظم عمران خان صاحب، وہ 2 افسرز ہیں، ایک کرنل ہے اور ایک میجر ہے، اس کے نام میرے ذہن سے نکلے ہوئے ہیں، ان کو ہم لوگ سمن کریں گے پریولیج کمیٹی میں۔ انہوں نے ہمارا وہ اڈیالہ جیل کو یا کنٹرول کر رہے ہیں، جو اسد وڈائچ ہے وہاں کا جیل سپرنٹینڈنٹ، اس کا ڈیپٹی، ان سارے لوگوں کو ہم لوگ پریولیج کمیٹی میں بلائیں گے۔ کیا ان کی مجال کہ ایک لیڈر آف دی اپوزیشن آف دا سینٹ، لیڈر آف دی اپوزیشن نیشنل اسمبلی، ایم این ایز، ان کا رستہ انہوں نے روکا، نہیں چلے گا یہ نظام اس طرح کا۔ انشاءاللہ تعالی نظام بھی ٹھیک کریں گے، آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی اس ملک میں۔ بہت شکریہ۔